आवाज़ी समातुन ताईं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। आप सुन रहे हैं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। खबरों, तजज़ियों और तबसरों पर मुश्तमिल प्रोग्राम आज का अहवाल के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर आपकी मेज़बान शान से। प्रोग्राम के आगाज़ में आपके लिए दुआ कि आप जहां भी रहें खुश व खुर्रम रहें। 22 फरवरी 2025 हफ्ते के दिन ये प्रोग्राम रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन के स्टूडियो से आपकी खिदमत में बराह रास्त नशर किया जा रहा है। सबसे पहले हालात हाजरा पर एक नज़र डालते हैं। सिंध और बलूचिस्तान में जबरी गुमशुदगियों का सिलसिला जारी है। सकरण से नौजवान कौमी कारकुन एडवोकेट आमिर उमरानी जबरी तौर पर लापता कर दिया गया। आमिर उमरानी के वर्सा ने सिनेमा चौक पर एहतजाज किया। एडवोकेट आमिर उमरानी के भाई मुन्नवर उमरानी के मुताबिक रात देर से पुलिस और इदारों के सादा लिबास एहलकार घर में दाखिल होकर भाई को लेकर गए हैं। वर्सा ने फिलफोर नौजवान की बाजियाबी का मुतालबा किया है। बसूरत दीगर कौमी शाहरा पर धरने का अंदिया दिया है। दूसरी जानब कराची प्रेस क्लब के सामने रियासती इदारों के हाथों कौमी कारकुन एडवोकेट आमिर उमरानी के लापता होने के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली में सिंध सजाकी फॉर्म के मरकजी सदर सारंग जोयो, गनी आजिज, मुकेश कुमार और दूसरे रहनुमाओं ने शिरकत की। इस मौके पर खिताब करते हुए सिंध सजाकी फॉर्म के मरकजी सदर सारंग जोयो ने कहा कि आमिर उमरानी एक पुरअमन सियासी कारकुन होने के साथ साथ वकील भी है, जिन्हें रियासती इदारों ने घर का तकद्दुस पामाल करते हुए अगवा किया। ये घिनौना फ़ेल रियासती दहशतगर्दी और बैनुल अक़वामी इंसानी हक़ूक़ की खिलाफ वर्जी है। उसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। सिंध को मुकम्मल तौर पर कॉलोनाइज कर दिया गया है और अगर कोई इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाता है तो उसे ज़बरदस्ती गायब कर दिया जाता है और उसकी आवाज़ को दबाने की कोशिश की जाती है। ये नाकाबिले कबूल है। हम इंसानी हक़ूक़ की बैनुल अक़वामी तंजीमों से मुतालबा करते हैं कि पाकिस्तानी रियासत पर दबाव डाला जाए और आमिर उमरानी समेत तमाम लापता कौमी कारकुनों को रिहा किया जाए। इस मौके पर वॉइस फॉर मिसिंग पर्सनस के मरकज़ी कन्वेनियर सोरठ लोहार, लतीफ़ बुग्गियो, सैयद जलाल शाह, रहमान कोराई, माजिद गबोल, हनीफ कामरेड, वारिस पीरजादो, मी चाचड़ और दूसरे कारकुनों ने शिरकत की। वॉइस फॉर मिसिंग पर्सनस ऑफ सिंध के कॉल पर नसीराबाद में कौमी कारकुन आमिर उमरानी की आज़ादी के लिए ससुई लोहार और आमिर उमरानी की बीवी परमल समेजो की क़यादत में एहतजाजी रैली निकाली गई। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने आमिर उमरानी की बाजियाबी का मुतालबा किया। जसाफ आरिसर ने एडवोकेट आमिर उमरानी की गुमशुदगी की मजम्मत करते हुए कहा है कि सिंध की कौमी तहरीक के खिलाफ ऑपरेशन पहले दिन से जारी है। इस सिलसिले में कई कौमी रहनुमा और कारकुन शहीद हो चुके हैं। कुछ को जिंदा जला दिया गया है और कुछ टॉर्चर्ड सेल्स का निशाना बने। कौमी कारकुन एडवोकेट आमिर उमरानी को घर पर छापा मारकर अगवा किया गया है। एडवोकेट आमिर उमरानी की गुमशुदगी की शदीद मजम्मत करते हैं। उसे फौरी तौर पर आज़ाद किया जाए। बलूचिस्तान में जबरी गुमशुदगियों का सिलसिला कल भी जारी रहा। बलूचिस्तान के मरकज़ी शहर कोयटा से फोर्सेस ने हिलाल अहमद वल्द इमाम बख्श कमरानी नामी शख्स को कली कमरानी से हिरासत में लेकर नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया। लवाहिकीन ने उनकी बहिफाजत बाजियाबी का मुतालबा किया है। ग्वादर से फोर्सेस ने नासिर बलोच, उमेर नसीर और जहीर नसीर को हिरासत में लेकर जबरी तौर पर लापता कर दिया। बलूचिस्तान में जबरी गुमशुदगियों पर बलोच यकजहती कमेटी और वॉइस फॉर बलोच मिसिंग पर्सनस ने तशवीश का इजहार करते हुए आलमी इदारों से इन जराइम को रोकने का मुतालबा किया है। बलूचिस्तान के साहिली शहर ग्वादर के तहसील पसनी में 0 पॉइंट के मकाम पर लापता सियासी कारकुनों की बाजियाबी के लिए धरना जारी है, जबकि शाहराह बंद होने की वजह से दोनों अतराफ सैकड़ों गाड़ियां और मुसाफिर फंस गए हैं। दरिया सिंध को बचाने के लिए जद्दोजहद जारी है। मुख्तलिफ शहरों में मुजाहरे करके धरने दिए जा रहे हैं। दरिया सिंध से 6 नई नहरें निकालने के खिलाफ जस्कम शहीद बशीर खान की तरफ से बबरलू बाईपास पर धरना दिया गया।
جس کی سربراہی پارٹی سربراہ ڈاکٹر نیاز کالانی کر رہے تھے۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر نیاز کالانی نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ سندھ دشمن منصوبے دیے ہیں۔ دریا سندھ سے کینال نکالنے میں پیپلز پارٹی کا ہاتھ ہے۔ دریا سندھ سے کینال نکالنے کا منصوبہ واپس لیا جائے، دوسری صورت میں ہم پنجاب جانے والے راستوں کو مکمل طور پر بند کر دیں گے۔ جسکم آریسر کے دریائے سندھ سے کینال نکالنے کے خلاف جدوجہد جاری ہے۔ جسکم آریسر کا سکھڑ سے کراچی تک پیدل مارچ ملیر پہنچ گیا ہے۔ جسکم آریسر کے پیدل مارچ کا ملیر کوٹ کے باہر ملیر بار کے وکلاء نے شاندار استقبال کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے جسکم آریسر کے چیئرمین اسلم خیرپوری اور دوسرے رہنماؤں نے کہا کہ دریا سندھ سے کینال نکال کر سندھیوں کو پیاس مارنے کی سازش کی گئی ہے۔ سندھ کی زمینوں، معدنی وسائل اور قومی اثاثوں پر قبضہ کیا گیا ہے۔ اب وہ سندھ سے پانی چھیننا چاہتے ہیں۔ پنجاب سندھ کے وسائل، زمینوں اور دریا پر قبضے کے لیے نئی منصوبہ بندی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے۔ ڈاکٹر قادر مکسی نے کہا ہے کہ اٹسا نے غلط اعداد و شمار کی بنیاد پر چولستان کینال کی منظوری دی، جسے ہم مسترد کرتے ہیں۔ اجلاس کے دوران گفتگو کرتے ہوئے ڈاکٹر قادر مکسی نے مزید کہا کہ نہریں بنانے کے لیے سسٹم میں اتنا پانی نہیں ہے۔ یہ منصوبہ سندھ کے پانی کو لوٹنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ سندھ ترقی پسند پارٹی کے شعبہ اطلاعات کا اجلاس پارٹی چیئرمین ڈاکٹر قادر مکسی کی زیر صدارت منعقد ہوا، جس میں امتیاز سمو، حیدر ملا، جام، شوکت ابڑو اور گوتم چننا نے شرکت کی۔ شعبے کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا اور مختلف فیصلے کیے گئے۔ یوم مادر وطن کی ریلی کی میڈیا کوریج اور نہروں کے خلاف ہونے والی احتجاجی ریلی کی منصوبہ بندی کی گئی۔ سندھ کی موجودہ سیاسی صورتحال دریائے سندھ سے جبری طور پر نئی نہریں بنانے اور کارپوریٹ فارمنگ کے خلاف جاری جدوجہد کے حوالے سے عوامی تحریک کے مرکزی سینئر نائب صدر نور احمد کاتیار، مرکزی جنرل سیکرٹری ساجد حسین مہیسر، مرکزی نائب صدر ستار رند، مرکزی رابطہ سیکرٹری لال جروار اور دیگر رہنماؤں نے مدھیجی کے قریب گاؤں آرائی میں گاؤں والوں کے ساتھ ایک میٹنگ کی۔ اس موقع پر رہنماؤں نے کہا کہ حکمرانوں، وڈیروں، سرداروں اور جاگیرداروں نے دریائے سندھ اور سندھ کی زمینوں کو سودا کیا ہے۔ سندھی عوام کو غلام رکھنے کے لیے تعلیم سے محروم رکھا گیا ہے۔ اس جدید دور میں سندھ کو پتھر کے دور میں رکھ دیا گیا ہے۔ رہنماؤں نے کہا کہ سندھی عوام پر کئی اطراف سے حملے جاری ہیں۔ سندھیوں سے دریا نہیں چھینا بلکہ پنجاب کے حکمرانوں نے دریا سندھ پر مکمل قبضہ کرنے کی سازش کی ہے۔ رہنماؤں نے کہا کہ سندھی دریا پر قابض حکمرانوں کی دہشت گردی کو کسی صورت قبول نہیں کریں گے۔ رہنماؤں نے کہا کہ سندھ دشمن قوتوں کو شکست دینے کے لیے ہم سب کو متحد ہونا پڑے گا۔ جے سندھ قومی پارٹی کے سربراہ نواز خان ظہور نے کہا ہے کہ نہروں، ڈیموں اور زمینوں پر قبضے کے خلاف تمام محب وطن جماعتوں کی جاری جدوجہد کی حمایت کرتے ہیں۔ قومی پارٹی کے کارکنوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ اپنے ارد گرد کے شہروں میں ہونے والی جدوجہد میں شرکت کریں۔ ہم سب کو مل کر جدوجہد کرنی ہوگی۔ دریا سندھ کے لیے جدوجہد کے سلسلے میں پی ٹی آئی سندھ کے احتجاجی مارچ کا قافلہ عوامی رابطہ مہم کے تحت ٹھٹھہ پہنچ گیا۔ پی ٹی آئی سندھ کے صدر حلیم عادل شیخ نے ٹھٹھہ کے قریب دریا خان پل پر احتجاجی مظاہرہ ریکارڈ کرایا۔ اس موقع پر حلیم عادل شیخ نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ دریا سندھ کا پانی سندھیوں کی روزی کا واحد ذریعہ ہے۔ دریا سندھ کا پانی کسی صورت فروخت نہیں ہونے دیں گے۔ ہم دریا سندھ کو بچائیں گے جو سندھ اور سندھی قوم کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے۔ سندھ ہاری کمیٹی کے صدر سمر حیدر جتوئی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ دریا سندھ کے لیے جدوجہد کرنے والوں کو انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ دریا سندھ پر نئی نہریں، پیکا ایکٹ اور جھوٹے مقدمات کا خاتمہ کیا جائے۔ جسکم چیئرمین سنان خان قریشی کنتھکوٹ کے مختلف دیہاتوں میں پہنچ کر دیہاتیوں سے ملاقاتیں کی۔ اس موقع پر سنان خان قریشی نے دریا سندھ پر بننے والی نہروں کے خلاف 23 فروری کو ڈیرہ موڑ پر دھرنے میں شرکت کی دعوت دی۔ حیدرآباد کے وکلاء نے ایس ایس پی حیدرآباد ڈاکٹر فاروق علی لنجار کو ہٹانے کے مطالبے پر دوسرے روز بھی عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ کیا، جبکہ وکلاء کے احتجاج کے باعث سینٹرل جیل حیدرآباد اور نارا جیل حیدرآباد کے قیدیوں کو عدالتوں میں پیش نہیں کیا گیا۔ قومی عوامی تحریک کے سربراہ ایاز لطیف علی جو نے کہا ہے کہ سندھ کی زراعت کو زبردستی تباہ کیا جا رہا ہے۔ سندھ حکومت نے گندم کی سرکاری قیمت 4000 روپے فی من مقرر کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ سندھ حکومت کی جانب سے گندم کی
भारी कीमतों में कमी की जा रही है। 2000 फी मन गंदम खरीदना सिंध के काश्तकारों का मुआशी कत्लेआम होगा। सिंध के किसानों को हर बड़े फसल के बाद नुकसान पहुंचाया जाता है। सिंध के किसान और काश्तकार फसलों की कीमत में गिरावट से मुआशी तौर पर मफलूज हो रहे हैं। सिंध के अवाम का इस्तेहसाल बंद होना चाहिए। अयाज लतीफ़ अलीजो ने कहा कि हुक्मरानों ने IMF की हिदायत पर अवाम दुश्मन मुआशी पॉलिसियां बनाई हैं। हुकूमत की मुआशी पॉलिसियां सिर्फ हुक्मरान तबके को फ़ायदा पहुंचा रही हैं। मेहनत कश तबका तेज़ी से तबाही की तरफ बढ़ रहा है। लाखों ख़ानदान गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है। अयाज लतीफ़ अलीजो ने कहा कि दरिया सिंध पर कैनाल के मंसूबों को मुल्क और सिंध के खिलाफ साजिश करार देते हुए कहा कि 6 नई नहरें सिंध के लिए डेथ वारंट है। दरिया सिंध पर कोई नहर कबूल नहीं की जाएगी। आसिफ जरदारी और पीपल्स पार्टी सिंध के वसाइल और पानी को लूटने में सहूलतकार हैं। पीपल्स पार्टी और आसिफ जरदारी चौथी बार इक़्तिदार हासिल करने के लिए सिंध में उसके जजीरों, वसाइल, लाखों एकड़ ज़मीन, जायदादें, गैस, कोयला, बंदरगाहें, पानी, रोजगार समेत हर चीज़ पर कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं। अयाज लतीफ़ अलीजो ने कहा कि वफाकी हुकूमत समझदारी से काम ले, सिंधियों को दीवार से न लगाया जाए। अगर वफाकी हुकूमत पीपल्स पार्टी को करप्शन में मुलविस होने की इजाज़त देने का फैसला करती है तो वो दरिया सिंध का पानी और वसाइल छीन लेंगे। हुक्मरान समझते हैं कि सिंधी अवाम खामोश रहें तो उनके मफाद में है। सिंधी अवाम खामोश तमाशाई नहीं बने रहेंगे। सिंधी अपने हकूक़ और वसाइल के लिए उठ खड़े हुए तो हुक्मरानों के रास्ते बंद हो जाएंगे। अयाज लतीफ़ अलीजो ने कहा कि दरिया सिंध सिंध की रूह है। दरिया सिंध हज़ारों साल पुरानी तहजीब की अलामत है। दरिया सिंध सिंध की जान है। हुक्मरानों को समझना चाहिए कि दरिया सिंध के निज़ाम में मुल्क की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए पानी नहीं है। इसीलिए कोई भी डैम मुल्क और सिंध के मफाद में नहीं है। सिंध को इसके हिस्से का पानी नहीं दिया जा रहा। अगर नहरें बनी तो सिंध तबाह हो जाएगा। सिंध की ज़राई मईशत तबाह हो जाएगी। सिंध के लोगों को नहाने का पानी भी नहीं मिलेगा। अयाज लतीफ़ अलीजो ने कहा कि पंजाब 1.5 सदी से पानी के मामले पर सिंध के साथ एतमाद को ख़त्म कर रहा है। इसलिए दरिया सिंध पर कोई नहर कबूल नहीं। सिंध के इनकलाबी रोमानवी शायर डॉक्टर आकाश अंसारी के अलमनाक इंतकाल पर सिंधी अदबी संगत शाख तलहार की जानिब से शहर के सिंध ग्रामर स्कूल में एक ताज़ियती इजलास मुनक़द किया गया, जिसमें शहर के अदीबों, दानिश्वरों और शायरों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर खाकी जानी, नासिर कहेरी, अयूब कुंभा, यूसुफ मल्हा, रमज़ान और दीगर ने खिताब करते हुए कहा कि डॉक्टर आकाश अंसारी एक इनकलाबी और मज़ाहमती शायर थे, जिन्होंने सिंध के दुखों को अपनी शायरी के ज़रिए पेश किया। उन्होंने कहा कि डॉक्टर आकाश अंसारी की खदमात को फरामोश नहीं किया जाएगा। सिंध भर में मादरी ज़बानों का आलमी दिन मनाया गया। सिंधी अदबी संगत और सिंधी समाज सत्थ समेत मुख्तलिफ तंजीमों ने तकरीबात का इन्नाकाद किया। मादरी ज़बानों के आलमी दिन के तकरीब गवर्नमेंट हाई स्कूल खुर्शीद कॉलोनी कोटड़ी ज़िले जामशोर में कंप्यूटर साइंस के माहिर प्रोफेसर मखदूम बिलावल की ज़ेर सदारत हुई। तकरीब में मारूफ अदीब अल्ताफ़ मलकानी, मोहम्मद अली लगारी, असातिज़ा रज़ा बाबर, इज़्ज़त कल्हड़ो, इम्तियाज़ उमरो, हेड मिस्ट्रेस फलक नास महसर और सीनियर हेड मास्टर हुसैन बख्श सारंग ने मादरी ज़बान के आलमी दिन पर अपने ख्यालत का इजहार किया। सिंध समाजी सत्थ ज़िले नौशर फ़ेरोज़ ने गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल 2 नौशर फ़ेरोज़ और सिंधी अदबी संगत मिठियानी के दफ्तर में तकरीबात का इन्नेकाद किया। सिंधी अदबी संगत शाख मिठियानी के दफ्तर में मादरी ज़बानों के आलमी दिन के मौके पर सिंध समाजी सत्थ मिठियानी और सिंधी अदबी संगत शाख मिठियानी की जानिब से अब्दुल जब्बार जोश पठान की सदारत में एक मुख्तसर तकरीब मुनक़द हुई। गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल 2 नौशर फ़ेरोज़ में भी मादरी ज़बान का आलमी दिन हेड मास्टर मोहम्मद रमज़ान की सदारत में मनाया गया। स्कूल के असातिज़ा और तलबा ने ज़बान की अहमियत पर बात की। सांगढ़ में सिंधी अदबी संगत सांगढ़ ने मादरी ज़बानों के आलमी दिन के मौके पर सिंधी ज़बान को कौमी ज़बान के उन्वान से एक तकरीब का इन्नेकाद किया। तकरीब से मारूफ अदीब और शायर अमर लगारी, उस्ताद निज़ामानी, मुबीन वसान, जब्बार जुनेजो, मीर हसन मरी, कासिम आदिल लगारी, वली मोहम्मद और दीगर ने खिताब करते हुए कहा कि ज़बान बुनियादी तौर पर कौमों की पहचान होती है। दुनिया भर के लोग हर ज़बान से मोहब्बत करते हैं। सिंधी ज़बान को लाजमी करार देने के बावजूद सिंधी ज़बान को सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में नहीं पढ़ाया जाता। उन्होंने मुतालबा किया कि सिंधी ज़बान को कौमी ज़बान का दर्जा दिया जाना चाहिए। तकरीब में मिठो सांगढ़ाई
غلام حیدر قاسقلی، AR آزاد، قیوم سروہی، بہادر علی جنیجو، گل محمد جلبانی، عبداللہ نظامانی، سلیم رضا ڈاہری اور دیگر نے شرکت کی۔ شہداد پور میں سندھی ادبی سنگت نے مادری زبانوں کے عالمی دن کے موقع پر ایک تقریب کا انعقاد کیا، جس میں سندھی زبان کا ماضی، حال اور مستقبل کے عنوان پر ماہر تعلیم اور ماہر تعلیم استاد عبدالحی سمرو نے لیکچر دیا، جبکہ نثار بلادی، جمشید لغاری اور علی نواز نظامانی نے بھی خطاب کیا۔ تقریب کی کارروائی عبداللہ چاندیو نے چلائی۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی سے تحریک انصاف کے وفد نے ملاقات کی ہے، جس میں PTI رہنماؤں نے حکومت پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ ان کی جماعت کے ساتھ ناانصافی کر رہی ہے۔ سپریم کورٹ سے جاری اعلامیے کے مطابق تحریک انصاف کے 5 رکنی وفد کے ساتھ ہونے والی یہ ملاقات 2 گھنٹے جاری رہی۔ اعلامیے کے مطابق قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف عمر ایوب خان نے ملاقات میں جیل میں موجود PTI لیڈر عمران خان، دیگر رہنماؤں اور پارٹی کے کارکنوں کو درپیش مختلف مسائل کی نشاندہی کی۔ انہوں نے چیف جسٹس سے شکوہ کیا کہ PTI قیادت کے مقدمات کو جان بوجھ کر ایک ہی وقت میں مختلف مقامات پر مقرر کیا جاتا ہے تاکہ عدالت میں پیش ہونا ناممکن ہو جائے۔ کراچی کی لانڈھی ڈسٹرکٹ جیل سے 22 بھارتی ماہی گیروں کو رہا کر دیا گیا۔ رہائی پانے والے بھارتی ماہی گیروں کو سرکاری ادارے کی نگرانی میں ایدی فاؤنڈیشن کے انتظامات پر بس کے ذریعے لاہور منتقل کیا جا رہا ہے، جہاں سے وہ واگھا کے راستے اپنے وطن جائیں گے۔ یاد رہے سندھ کے کئی ماہی گیر آج بھی بھارت کی جیل میں قید ہیں۔ 1999 کے سمندری طوفان کے بعد ریڑھی گوٹھ کے 7 لاپتہ ماہی گیروں کی 25 سال سے بھارتی جیل میں قید ہونے کی تصدیق ہو گئی۔ امیر حمزہ، دبلو حسین، ہارون، سدھیر، صدیق حمان بھارتی جیل میں قید ہیں۔ اہل خانہ نے بتایا کہ بھارتی جیل سے رہا ماہی گیر مشتاق نے دیگر 7 کی بھارتی جیل میں قید ہونے کی تصدیق کی ہے۔ قیدیوں کے بھائی نواز نے کہا کہ اپنے پیاروں کو 25 سال سے تلاش کر رہے ہیں۔ ماہی گیر رہنما یونس قاسقلی نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ماہی گیروں کی رہائی کے انتظامات کرے۔ پاکستان میں سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس ایپ کا ٹویٹر پر پابندی کا 1 سال مکمل ہونے پر حکومتی حکام نے عندیہ دیا ہے کہ یہ سروس جلد بحال ہونے کا امکان نہیں ہے۔ حکومتی محکمے عام لوگوں پر پابندی کے باوجود سرکاری مواصلات کے لیے بظاہر ورچوئل پرائیویٹ نیٹ ورکس VPN کے ذریعے ممنوعہ پلیٹ فارم کا استعمال جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اب پروگرام میں شامل کرتے ہیں تجزیے اور تبصرے۔ تاریخ کا میلہ کفن، آکاش انصاری اپنی ہی دھرتی پر جلا وطن لوگوں کا شاعر کے عنوان سے حسن مشتبہ نے لکھا۔ کس کو پتا تھا کہ یہ شبنم جیسا شاعر ہمارا دوست ڈاکٹر آکاش انصاری شقی القلب قاتل یا قاتلوں کے ہاتھوں جسم پر چھریوں کے واروں سے گزرنے کے بعد آگ کے شعلوں کے نظر کیا جائے گا۔ بظاہر ڈاکٹر آکاش انصاری کا قتل اس کے لے پالک بیٹے نے بڑی بے دردی سے کیا، جسے وہ گھر میں سندھی زبان میں پیار سے ننھڑو ننھا پکارتے تھے۔ لیکن کیا فتویٰ فروش ملاؤں، خاکی وردی کے خداؤں، جرنلوں، کرنلوں کو اپنی شاعری میں للکارنے والے آکاش انصاری کا قتل محض باپ بیٹے کے بیچ کی کہانی ہے یا اس سے اوپر کی سازش، یا اسٹیج سازی سے لرزہ خیز قتل کی واردات؟ اسٹیج کے پیچھے وہ ڈائریکٹر اور اداکار جن کے ممکنہ مخفی ہاتھ ہونے کا انکشاف لواحقین اور ان کے سوگوار دوست سوچنے کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ سب کو معلوم ہے کہ کیوں نہیں سوچ سکتے، وہ تو ہیں ہی فرشتے۔ ہاں، ڈاکٹر آکاش کا لے پالک منشیات کا عادی بگڑا ہوا بیٹا اور ڈاکٹر کے ساتھ پہلے سے ہی اس کے مبینہ کشیدہ تعلقات کی پروفائل اگر نہیں بھی ہے تو اس پر فٹ بیٹھتا ہے۔ سندھی میں کہتے ہیں، ہم نے نہیں مارا، کالے کتے نے مارا، کالا کتا جیل میں، ہم سارے ریل میں۔ یہاں میرا سروکار یہ نہیں کہ ڈاکٹر آکاش کو کس نے مارا، بس میں یہ جانتا ہوں کہ آکاش انصاری کے آگ میں پھینکے جانے کے بعد گویا
सिंध भी जलकर खाक हो गया। सिंध फिर सोगवार है, जैसे बेनज़ीर के कत्ल पर, जैसे फाजल राहू के कत्ल पर। बेनज़ीर फिर भी बड़े तबके में पैदा होने के बावजूद गरीब तबकों की लीडर थी, लेकिन आकाश अंसारी तो शायर था, सरापा मोहब्बत था, शबनम जैसा नरम मिजाज, इंतहाई हुस्न जमाल रखने वाला शख्स, जिस पर अब सिंध की सुबह हो, बाल खोले मातम करना है और शाम में लहू रंग है। सिंध का पानी भी रोता है, सिंध में एक शाम में गरीबा छाई हुई है। इससे पहले मैंने किताबों में पढ़ा था कि हक परस्त सूफ़ी और दरवेश कैसे मारे गए थे। मंसूर हलाज, सरमद, सूफ़ी शाह इनायत झोंक वाले, हमने झम्पीर का सूफ़ी आरिफ शाह और उसका भांजा देखा, जिन्हें इंतहाई पुरसकून कींझर झील के नीले पानियों पर बसने वाले हजूम ने पत्थरों से संसार करके मार दिया। मंसूर हो या सरमद हो, सनम या शमसुल हक तबरेज़ी हो, इस तेरी गली में ए दिलबर हर एक का सर कुर्बान हुआ। लेकिन डॉक्टर आकाश अंसारी का मौत से इस तरह मिलना हमेशा दिल में एक सुराख बना रहेगा। जैसे सिंध में ऐसा ही दुख सुन्नत व दरवेश गायक भगत कुंवर राम के पीर के मुरीद के हाथों कत्ल पर हुआ होगा, या फिर सिंध के साबिक वज़ीर आज़म अल्लाह बख्श सुमरो के कत्ल पर। गम का न कोई पैमाना है न कोई मवाजना। जहाँ तक मुझे याद है, डॉक्टर आकाश अंसारी से मेरी पहली मुलाकात कोटड़ी में 1988 में हसन दर्स के तवसत से हुई थी, जब हम दोनों वहाँ उसे मुशायरे में शायरी पढ़ने गए थे, जहाँ डॉक्टर आकाश बतौर मेहमान खुसूसी थे या सदारत फरमा रहे थे। ये उसकी अवामी तहरीक के मिल मज़दूरों की तरफ से जलसा था, जिसमें मुशायरा भी किया गया था। डॉक्टर आकाश मुझे बड़ी मोहब्बत से गले लगाकर मिले थे। वो दिन और आज का दिन, लेकिन इसमें 12 बरस की लंबी जुदाई भी है। लंबी जुदाई जिससे मैंने अपनी एक नज़म तारीख़ के खूनी गली में रात वो मुझको मिली, मैं फ़ौजी आमिर की खुदाई की तरह से ताबीर किया है। आमरियतें फ़ौजी हों कि सिविल, लंबी हों या छोटी, आकाश अंसारी उनके लिए हर वक्त अपनी शायरी में एक ललकार बना हुआ था। वो आकाश जिसकी शायरी ने अपना सफ़र ज़ियाउल हक के माशाअल्लाह या फ़ौजी आमरियत के उरूज के दिनों से शुरू किया। उसकी फ़ाइल पिंडी इस्लामाबाद में ISI या MI और IB ने खोली होगी, फिर वो कभी बंद नहीं हुई होगी। उन्हें और उनके आकाओं चीफ़ों को ये भी अच्छी तरह पता होगा कि डॉक्टर शाह नवाज़ के कत्ल के ख़िलाफ़ अगला मोर्चा डॉक्टर आकाश अंसारी बना। अगर फ़ौजियों के दरिया सिंध के पानी पर सब्ज़ फार्मिंग के नाम पर डाका जनी के ख़िलाफ़ सिंधी मज़ाहमत या तहरीक की ये आग बजो तेल बन सकती है, वो आकाश अंसारी की शायरी है। आकाश अंसारी की मज़ाहमती शायरी का तजुर्बा उनको MRD या तहरीक बहाली जमहूरियत से हो चुका था। आकाश की शायरी उनकी वर्दियों की सलवटें ख़राब कर दिया करती थी। अगर आकाश का कत्ल फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट की मुनज़्ज़म साजिश थी या आकाश के बेटे के हाथों उनका कत्ल हुआ है, तो उसका फ़ायदा दरिया सिंध के पानी के डाकू टोले को होगा, जो सब्ज़ फार्मिंग के नाम पर सिंध के पानी पर अजीम डाके के ख़िलाफ़ सिंधियों की मज़ाहमत का अगला मोर्चा आकाश अंसारी की शायरी को होना था। नेज़ सिविल फ़ौजी डाकू टोले का सरदर्द भी। लेकिन मैं अपनी पहली मुलाकात आकाश अंसारी से उस दिन से जोड़ता हूँ जब वो लियाकत मेडिकल कॉलेज के आखिरी सालों में थे। मैंने उनकी शायरी उनके अपने हाथों से लिखी हुई सिंधी अदबी जरीदे हलचल में पहली बार पढ़ी थी, जो
اپنے بھاگ نیارے نکلے تھی، لیکن یہ ان کی وہ نظم تھی جو انہوں نے ٹھٹھا میں عرب شیخ شکاریوں کے ہاتھوں 2 کمسن بچیوں کے ریپ کے خلاف لکھی، جس میں انہوں نے ان 2 بچیوں آمنہ اور فاطمہ کے ساتھ عرب حکمران شکاریوں کے ہاتھوں جنسی زیادتیوں کی شکایت مرسل محمد عربی سے کی۔ یہ جنرل ضیاء الحق کی فوجی آمریت کا دوسرا سال تھا۔ انہی برسوں میں پھر آکاش کی شاعری شبنم سے شعلہ بن چکی تھی۔ وہ ضیاء کے خلاف رسول بخش پلیجو کی عوامی تحریک، اپنی سندھی شاگرد تحریک، سندھیانی تحریک، بچوں کی سجاگ بار تنظیم اور MRD کے جلسوں میں جب فوجی آمریت مخالف شاعری پڑھتا، ایسا لگتا ایک آتش فشاں پہاڑ سے لاوا بہہ رہا ہے۔ وہ عوامی تحریک کے سینئر نائب صدر بھی رہے اور عوامی نیشنل پارٹی کے مرکزی عہدیدار بھی۔ پلیجو سے ان کی سیاسی راہیں جدا بھی ہوئیں، لیکن بطور سندھ کے شاعر وہ سب سے جڑا رہا۔ وہ اپنی طبیعت یا سبھاؤ میں دریائے سندھ کے پانی اور لہروں جیسا گنگناتا، بہتا، خاموش اور ٹھنڈا، بالکل فیض احمد فیض کے اس شعر جیسا۔ غم جہاں ہو رخ یار ہو کے دستے عدو، سلوک جس سے کیا ہم نے عاشقانہ کیا۔ اس نے بائیں بازو کے طالب علم رہنما نذیر عباسی کے جنرل ضیاء کے فوجی آمرانہ حکومت میں فوجی تحویل میں بذریعہ تشدد ہلاکت پر اپنی یہ نظم لکھی، ماں تو رونا نہیں۔ اس نظم پر اشاد احمد حقانی نے جنگ میں سندھ پر اپنے کالموں کے سلسلے میں 2 کالمز میں ذکر کیا۔ میں نے اپنے دوست آل پاکستان مہاجر اسٹوڈنٹس فیڈریشن APMSO حیدرآباد کے صدر ریاض قریشی کو جب یہ نظم سنائی تو اس نے MQM کے جلسے میں پڑھی اور پھر MQM والے پڑھتے رہے۔ وہ آکاش انصاری، جس نے یہ بھی لکھا کہ جو اجرک کی عظمت کو نہ جان سکے، جو میرے لوگوں کی زبان کو نہ پہچان سکے، اسے کہو وہ میری نگری سے نکل جائے۔ آکاش کی اسی نظم کو آبدہ پروین سے لے کر صنم ماروی تک سب نے گایا ہے۔ ہم سندھیوں نے اس پر جھومر ڈالی ہے۔ سندھی تو کیا، اردو بولنے والے سنتے ہیں تو وہ بھی تعریف کیے بنا نہیں رہتے۔ حالانکہ اس میں شعوریت تو ہے لیکن عصبیت بھی ہے۔ مجھے آکاش کی اس طرح کی شاعری کبھی اچھی نہیں لگی، مگر یہ آکاش کا حق آزادی اظہار تھا۔ آکاش انصاری کی ایک اور نظم جلا وطن تمام جلا وطنوں کا گیت ہونا چاہیے، بلکہ ان تمام انسانوں کا جو اپنی دھرتی پر بھی جلا وطن ہے۔ جیسے نیل گگن میں پنچھی اپنا رستہ بھول جائے، جلا وطن میں کیسے اپنے وطن میں جلا وطن رہوں۔ روز کراچی کے کونے میں ابھروں، ڈوبوں ڈوب کر ابھروں، گویا میں ہوں تاریخ کا میلا کفن۔ آکاش انصاری کی رومانوی شاعری بھی اپنا آرٹ، خیال، موسیقیت اور معنویت رکھتی ہے، یعنی وہ واقعی انقلابی اور رومانوی شاعری دونوں میں بہت بڑا شاعر ہے۔ وہ شیخ ایاز اور امداد حسینی کے بعد اپنے لہجے، ڈکشن اور انتہائی شگفتگی کے ساتھ آج کے سندھ کا سب سے بڑا شاعر تھا۔ وہ شاعر نہ ہوتا تو بڑا گائک ہوتا کہ اس کا تعلق سندھ کے سریلی اور فنکار، فنون لطیفہ سے تعلق رکھنے والی منگنہار کمیونٹی سے تھا۔ آکاش کے والد بھی بدین کے بہت ہی سریلے فنکار اور شاعر بھی تھے، جن کے گھر جب اس بچے نے جنم لیا تو اس کا نام اللہ بخش رکھا گیا۔ محمد یوسف ہو کہ آبدہ پروین یا صنم ماروی، آکاش کی ایک سے ایک گائک اور گائکاؤں سے راہ و رسم تھی۔ محمد یوسف تو ان کا یار غار تھا۔ محمد یوسف اور ان کے درمیان سروں کی شناخت کا مقابلہ بھی رہتا۔ ان کی دوستیاں شاہ لطیف بھٹائی کی درگاہ کے پیروں فقیروں سے لے کر کیلاش وادی تک تھیں۔ انہیں جگر کا مرض لاحق ہوا اور 2018 میں ان کے جگر کا ٹرانسپلانٹ ہوا۔
इस ऑपरेशन से कबल वो अपने रिश्तेदारों, अजीज़ व अकारब से कहते कि वो आएँ और उनको जिगर अतिया देने के लिए अपना टेस्ट करवाएं कि उनका जिगर मैच होता है कि नहीं। तो रिश्तेदारों ने कहा कि जब हम अतिया करना नहीं चाहते तो फिर टेस्ट किस चीज़ का। तब से वो कहा करते थे कि उनका खून के रिश्तों से एतबार उठ गया है। लेकिन एक दिन उनके मोहल्ले के एक नौजवान ने उनका दरवाज़ा खटखटाया, जो कि एक कसाब था, और डॉक्टर आकाश से कहा कि अगर मेरा जिगर आपके साथ मैच होता है तो मैं अपना ऑर्गन आपको अतिया करने को तैयार हूँ। डॉक्टर आकाश के साथ ये नौजवान इस्लामाबाद पिम्स अस्पताल गया और अपना ऑर्गन अतिया किया। जाहिर है कि ट्रांसप्लांट के बाद आकाश को पीने पिलाने से एहतियात बरतनी होती थी। ऐसी महफिल यारा को वो क्लासेस कहता। एक दफ़ा एक ऐसी महफिल यारा में उन्होंने जाम उठा लिया था तो हमारे एक दोस्त उन पर बड़े नाराज़ हुए। कहने लगे कि यार डॉक्टर, आपने अभी ट्रांसप्लांट करवाया है, चाय पी लेते। तो उस पर आकाश ने कहा, मेहरबान, मैंने 80 लाख रुपए ट्रांसप्लांट पर इसलिए नहीं लगाए कि वापस आकर 4 रुपए की चाय पीऊँ। डॉक्टर आकाश अंसारी ने बदीन शहर में क्लिनिक भी चलाया और सिंधी अखबार रोज़नामा सवाल भी निकाला। मेरे दोस्त हसन दर्स और इजहार सुमरो उसके एडिटर भी रहे। मैं हसन और आकाश से मजाक में कहता, दो इतने बड़े शायर एक ही छत के नीचे हो, अखबार में मजबून शाया करो कि किया है बुश ने इराक को मुतनबा। मेरा एक दोस्त कहने लगा कि NGOs तीसरी दुनिया के ज़हीन मगर कंगले नौजवानों को अमीर बनाने के नुस्खे हैं। आकाश अंसारी NGOs या डेवलपमेंट सेक्टर में नहीं जाता तो ना ही उसके अपने उसके दुश्मन बनते और ना ही उसके पुराने दोस्तों के दरमियान खलीज बढ़ती। उनका कत्ल किसी ने भी किया हो, उनके कत्ल से फ़ायदा महज इंसान दुश्मन और सिंध दुश्मन कुव्वतों को हुआ है, जो दरियाए सिंध को रेत के दरिया में तब्दील करना चाहते हैं। फतवा बेचने वाले मुल्लाओं को हुआ जो दीन को धंधा समझते हैं। ऐसे में सिंध के ऊपर से शायरी का आकाश हट गया। उसने कहा था, मेरी मौत के ज़िम्मेदार कोई और नहीं होंगे, मेरे अपने ही मुहाफिज होंगे। कई बरस पहले उसने अपनी शायरी में अपनी कब्र का कुतबा भी लिख छोड़ा था। दोस्तों, कुतबा देख रहे हो, कौन हूँ मैं कि अपनी सिंध की मिट्टी का छोटा ढेर हूँ। मैं दीन धर्म के धोखों से दूर दूर रहा, मैं इंसानियत की मंजिलों की तरफ उठता कदम हूँ। आकाश का इंसानियत की तरफ उठते कदमों का सफ़र उनकी शायरी की सूरत रुकने वाला नहीं, क्योंकि उनकी शायरी की 4 किताबों का तर्जुमा डॉक्टर सहर गुल भट्टी कर चुकी हैं। अब तक के लिए इतना ही, मुझे दें इजाज़त। याद रखें, मौत आने तक जारी रहने वाली जिद्दोजहद की कोई हद नहीं है। दुनिया के किसी भी गोशे में जो कुछ भी हो रहा है, हम उससे लाताल्लुक़ नहीं रह सकते। साम्राज्य के ख़िलाफ़ किसी एक मुल्क की फ़तह हमारी फ़तह और किसी एक मुल्क की शिकस्त हमारी शिकस्त है। साथ सलामत। आवाज़ी समातुन ताईं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन।